पाकिस्तान का जो लीडर भारत के सामने तंग के खड़ा होगा, जो एब्सोल्युटली नॉट कहेगा, जो इस्लामिक उम्मा की बात करेगा, इसी पार्लियामेंट में पाकिस्तानियों में आपसे कह रहा हूं, मेरे भाई जो कैमरास के साथ खड़े, मैं आपसे कह रहा हूं, जो और पार्टियों के कारकुन हैं, देखें हमारी आपस में सियासी इख्तिलाफ हो सकता है, इस्लाम पे तो कोई इख्तिलाफ नहीं, गजा पे तो कोई इख्तिलाफ नहीं, फलस्तीन पे तो कोई इख्तिलाफ नहीं, कश्मीर पे तो कोई इख्तिलाफ नहीं, हुर्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे तो कोई इख्तिलाफ नहीं। जब इस पार्लियामेंट में मर्द हुर इमरान खान ने कहा कि आओ, इस्लामिक उम्मा को कहा, सब लीडरशिप इकट्ठी थी कि आओ इस्लामिक ब्लॉक बनाते हैं, तो वो फिर मिसाल बनाते हैं। अगर भुट्टो ने इस्लामिक ब्लॉक की बात की, उसको मिसाल बनाया, शाह फैसल को मिसाल बनाया, और इमरान खान इंशाल्लाह पूरी कौम खान साहब के साथ खड़ी है। किसी सूरत में यह कौम बर्दाश्त नहीं करेगी कि आप उनका बाल भी बेका करें। लेकिन आज जो ज्यादती हुई है कि दरवाजे क्यों बंद किए हैं, क्या यहां हमने कोई कानून तोड़ा है? अगर कोई अडयाला जाता है और वहां 144 की खिलाफ वर्जी अगर कोई करेगा, कानून फिर उधर अप्लाई होगा। यहां आप दरवाजे कैसे बंद कर सकते हैं? फ्री मूवमेंट आर्टिकल 16, 17 और आर्टिकल 19 के तहत फ्रीडम ऑफ स्पीच आप कैसे बंद कर सकते हैं? स्पीकर साहब की तोजीह भी बड़ी अजीब है। आखिरी बात, क्योंकि शरियार भाई ने और बाकी मुफ्ती खेल साहब ने, बाकी साथियों ने बात करनी है, मेरा नुक्ता समझिए कि स्पीकर साहब आप हमें बताते हैं कि मैं अपने किसी मेंबर को अरेस्ट नहीं होने दूंगा, इसलिए दरवाजे बंद हैं। ये क्या मंतक है? ये क्या मंतक है? आप पुलिस को हुक्म दीजिए, आप हुकूमत का अगर हिस्सा नहीं है तो स्पीकर एक पावरफुल ऑफिस है, आप उनको कहिए कि आप इस्लामाबाद पुलिस पार्लियामेंट हाउस के गेट पे एमएनएस को रोक कैसे सकती है कि यहां किसी ने कानून तोड़ा है? कानून तो जब टूटेगा तब फिर कानून हरकत में आएगा। तो ये कोई तोजी नहीं है कि मैं अपने मेंबरान को गिरफ्तार नहीं होने दूंगा। आप उनको हुक्म कीजिए, आप उनको गलत काम से रोकिए। बहरहाल हमारा एहतजाज है, हम यहां पे मौजूद हैं। हम अब भी पुरजोर इस प्रेस टॉक के बाद फिर स्पीकर साहब के पास जाएंगे, उनके सामने पुरजोर इस्तदा रखेंगे और इस अमल की मजम्मत भी करेंगे कि ये मैंने नहीं देखा था। इस हुकूमत में हमने देखा कि दरवाजे बंद हुए, रात को एमएनएस को उठाया गया, और आज दिन दहाड़े दरवाजे बंद हैं। और एमएनए, यहां सिर्फ एमएनएस तो नहीं है, क्या यहां सिर्फ एमएनएस हैं? यहां स्टाफ है, यहां और लोग हैं, मेहमान आए हुए हैं, खवातीन हैं, किसी ने कहीं और जाना है। क्या हर किसी ने अडयाला जाना है? क्या पार्लियामेंट हाउस के गेट से निकलने वाला हर शख्स वो अडयाला जा रहा है? हर कोई तो अडयाला नहीं जा रहा। आप पूरे गेट को कैसे बंद कर सकते हैं? तो मैं आखिर में फिर ये कहना चाहता हूं, 2 साल हो गए हैं, फस्तायत बंद कीजिए। ये मुल्क सिर्फ आपका नहीं है, हमारी इदारे से बतौर इदारे कोई लड़ाई नहीं है, लेकिन हम उस सोच के खिलाफ हैं। हर किसी को अपना काम करना है, आईन के मुताबिक अदारे का अपना काम है, आपकी जमहूरियत का अपना रोल है, और एक आपकी जो जुडिशरी है उसको आजाद होना है। अगर सब चीजों के ऊपर एक इंस्टीट्यूशनल टेक ओवर हो जाएगा, मुल्क फिर नहीं चलेगा। इमरान खान की लड़ाई सिर्फ यह है कि आईन के मुताबिक इस मुल्क को चलाएं। हम खड़े हैं, अपने लीडर के साथ मजबूत खड़े हैं, और हम ये डिमांड करते हैं कि ये पार्लियामेंट हाउस के दरवाजे खोले जाएं ताकि एमएनएस साहिबान अडयाला पहुंच सकें। वहां आपने किसी को गिरफ्तार करना है तो करें। 7 मरतबा हम पहले ही गिरफ्तार हो चुके हैं, शरियार भाई गिरफ्तार हो चुके हैं, डोगर साहब गिरफ्तार हो चुके हैं, सारे मेंबरान। हम पॉलिटिकल वर्कर हैं, गिरफ्तारियों से नहीं डरते, लेकिन दरवाजे बंद करना ये कोई सियासत नहीं है, ये कोई रियासत नहीं है। सर आप बात कीजिए, जाएंगे जिसमें उधर से भी ट्राई कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें रब की और अरबहा दरूद इमामुल अंबिया खातिमुन नबीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं ज़्यादा टाइम नहीं लेना चाहूँगा। मैं आज सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पार्लियामेंटेरियन को खिराज तहसीन पेश करूँगा। खैबर पख्तूनख्वा के 5-6 के करीब पार्लियामेंटेरियंस अपने ज़िलों में प्रोटेस्ट कर सकते थे। पार्टी पॉलिसी के तहत वो पार्लियामान आए, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि उन्होंने ना सिर्फ खान साहब की उस सोच, उस विजन, इस पार्लियामान के तकद्दुस और यहां से खान के लिए आवाज बनना, और बिलखसूस कश्मीर के लिए, लेकिन ये हैरान कुन है कि पार्लियामेंटेरियन को तो छोड़ें, पार्लियामेंट को महसूर करना इन्होंने आपको खुल के नहीं बताया। मैं आपको बताता हूं, 3 घंटे से स्पीकर साहब ने एंगेज किया। मेरी बहन कह रही है कि गेट नंबर 5 खुला है, वहां से क्यों नहीं गए? पार्लियामेंटेरियंस को, और बिलखसूस स्पीकर साहब के अलावा इंटीरियर मिनिस्टर, जो मिनिस्टर फॉर स्टेट तलाल चौधरी साहब हैं, उनके रवैये से मैं भरपूर एहतजाज करता हूं। और ये कहना कि हम सबको पकड़ने और हम सबको जो है
اجازت نہیں دیں گے. اجازت آپ کون ہوتے ہیں دینے والے؟ پارلیمان کے ممبران کو آئین پاکستان نے اجازت دی ہے. ہم ایز اے ٹیم جانا چاہتے ہیں, انڈیویجول اکیلے نہیں جانا چاہتے اڈیالہ, تاکہ ایک کلیئر میسج آئے. میں آج آپ کے توسط سے یہ کہنا چاہ رہا ہوں, میں نے سینئر جرنلسٹ کو ابھی آتے ہوئے کہا کہ کیا آپ کی صحافت کی زندگی میں ایسی کوئی مثال ملی ہے آپ کو کہ پارلیمنٹیرینز اور پارلیمنٹ کو محصور کیا گیا ہو؟ انہوں نے کہا کہ آف دا ریکارڈ نہیں. یہ کیا ثابت کرتا ہے؟ یہ خوف کیوں ہے؟ اس شخص کو تو 8/7 کے ڈیتھ سیل میں آپ نے رکھا ہے. 5 اگست 2 سال, کشمیر کے 370 and 35A 6 سال ہو گئے. 10 مئی کے بعد ایک کشمیر کو ایک نئی الحمدللہ جدت ضرور ملی ہے. اس میں کیا وہ ڈیجیٹل واریئرز جن کو کہا گیا تھا وہ سیسا پلائی ہوئی دیوار نہیں بنے؟ کیا عمران خان صاحب نے مودی کو اور نیتنیاہو کو 8/7 کے ڈیتھ سیل سے ایڈریس نہیں کیا؟ کیا انہوں نے یہ نہیں کہا کہ یہ ریاست پاکستان میرے لیے سب کچھ ہے؟ کیا ہم سب اس ملک کے باسی نہیں ہیں؟ کیا پاکستان کا قانون ہم پر اور خان صاحب پر لاگو نہیں ہوتا؟ کیا ہم نے یہ ذاتیات بنا لی ہے کہ ہم نے اگلی کی تذلیل کرنی ہے، پارلیمنٹیرینز کی بے توقیری کرنی ہے، ان کو بولنے نہیں دینا، ان کے کاروبار بند کرنے ہیں، ان کے چادر اور چار دیواری کو پامال کرنا ہے، ان کے بنیادی حقوق سلب کرنے ہیں، ورکرز کو ذلیل کرنا ہے، 10 12 سال کی سزائیں دینی ہے؟ یہ کون سی سوچ ہے؟ یہ سسٹینیبل نہیں ہے، یہ ظلم اور بربریت. تو آپ سے کے تھرو یہ میسج ہے کہ خان کے اوپر اللہ کی خاص کرم نوازی اور پاکستان کے ہر دل میں وہ دھڑکتا ہے. جائیں اقوام عالم میں، پوری دنیا میں اوورسیز پاکستانی خان کے لیے آواز بنے ہوئے آپ کے توسط سے. اور میں اسپیکر صاحب کے ساتھ احترام کا رشتہ ضرور ہے، لیکن یہ جو آج انہوں نے کیا ہے اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے. آج اقوام عالم آپ کو سیریس کیوں نہیں لیتی؟ پوری دنیا جب پارلیمنٹری ڈیموکریسی کے حوالے سے بات کرے گی وہ کہیں گے پارلیمان کتنے MNAs ہیں 342 میں، ہم کیا کیا کچھ نہیں ہوا. ریزرو سیٹیں لے لی، 181 وائٹ پیپر کے تحت ہمارے سیٹس تھیں، سب کچھ لے لیا، 17 سیٹوں والوں کو کہاں پہ بٹھا دیا. دن بدن ہمیں کاٹا جا رہا ہے، لیکن سلام ہے ان کی غیرت کو. اور میں پاکستان کے عوام کو یہ کہنا چاہوں گا، یہ چہرے پہچان لیں، یہ سودے بازی نہیں کر رہے. لطیف چترالی صاحب نے کہا کہ 2 ارب روپے کی آفر ہوئی تھی، ٹکرا دی. یہ سارے وہ مرد مجاہد مرد ہو رہے ہیں. یہ عمران خان کے وہ بازو، وہ آنکھیں اور وہ ہاتھ ہیں جن پر میں اور عمران خان اور آنے والی نسلیں فخر کریں گی. آخر میں میسج یہ ہے کہ خان انشاءاللہ باذن اللہ واپس آئے گا، ضرور آئے گا. اور وہ لوگ جو کسی طریقے سے ہمیں مائنس کرنے پہ لگے ہوئے ان کے لیے میسج یہ ہے کہ خدا کے لیے اس ملک کا سوچیں، اس ملک کی بنیادوں کا سوچیں. ازلی دشمن ہندوستان مودی اپنا بدلے کے لیے تیار بیٹھا ہوا ہے. ایران کے ساتھ جو اسرائیل نے کیا، اس خطے اور گلوبل ڈائنامکس کو انڈرسٹینڈ کریں. پاکستان کے اندر بلوچستان کو دیکھ لیں، مرجر ڈسٹرکٹس کو دیکھ لیں، وہاں پہ آپریشن کے حوالے سے پوری پاکستانی قوم مہنگائی میں ڈوبی ہوئی ہے، ظلم اور بربریت ہے. تو آج وقت کا تقاضا یہ ہے کہ خان کے ساتھ بات کی جائے اور اس مسئلے کا حل ڈھونڈا جائے، اور جب نیک نیتی ہوگی تو اللہ اس میں اپنی مدد شامل کرے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے دوستوں نے، ساتھیوں نے آپ سے بڑی ڈیٹیل میں بات کی ہے. میں بھی چند ٹوٹے موٹے کلمات میں آپ سے گزارش کروں گا. آج کا دن جو ہے یہ یوم استحصال کشمیر ہے. آج کا جو دن ہے، جو آپ کو پتہ ہے کہ اگست کا یہ مہینہ ہے، پاکستان جو ہے وہ اگست کے مقدس مہینے میں آزاد ہوا تھا. آپ کے اور ہمارے آباء و اجداد نے اس ملک کو حاصل کرنے کے لیے لاکھوں قربانیاں دی، لاکھوں سہاگ جو ہے وہ جڑے، ماؤں بہنوں بیٹیوں نے اپنی ان کی عصمتیں تاتار ہوئیں. تو اس پوری جو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو تحریک تھی پاکستان کی، اس میں ہمارے تمام جو مسلمان تھے جو لا الہ الا اللہ کی بنیاد پہ ایک علیحدہ اپنا وطن حاصل کرنا چاہ رہے تھے، جن میں ہمارے کشمیر کے بھائی بھی شامل تھے. کشمیر کے